बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं रुस्तुम एंड सोहराब का दूसरा पार्ट। पहले पार्ट में हमने पढ़ा कि रुस्तुम एंड सोहराब एक ट्रेजिक स्टोरी है। इसमें लास्ट पे एक ट्रेजेडी होती है, पेश आती है। सोहराब रुस्तुम और तन्मय का बेटा होता है। रुस्तुम पर्शिया के बादशाह, जिसको आज हम ईरान बोलते हैं, पर्शिया के बादशाह का फेवरेट होता है। टाटर प्रिंसेस से रुस्तुम की मुलाकात होती है तो वो उससे शादी कर लेता है। लेकिन जब वो शादी कर लेता है, उसको किंग जो था काइकोस, पर्शिया को जो किंग, वो उसको वापस बुला लेता है। उसको अपनी बीवी को वहाँ ही छोड़ना पड़ता है। जब वो उससे अलग हो रहा था तो वो अपनी बीवी से उसने कहा कि जब आप माँ बनोगी तब एक कीमती पत्थर उसने उसको दिया कि जब आप माँ बनोगी तब ये कीमती पत्थर उस बच्चे के आर्म पे बांध देना और अपनी शादी को सीक्रेट ही रखना, किसी से मत बताना कि हमने शादी कर ली है। फिर क्या हुआ कि तन्मय ने एक बच्चे को जन्म दिया और उसने रुस्तुम को ये नहीं बताया कि उसका बेटा हुआ। कि उसने सोचा कि अगर मैं रुस्तुम को बताऊंगी कि मुझे बेटा हुआ है कि तो वो उसको भी अपने ही तौर तरीके पे चलना सिखाएगा, वो उसको अपने ही साथ ले जाएगा। फिर जैसे मेरा हस्बैंड मुझसे दूर हो गया, वैसे ही मेरा बेटा भी फिर मुझसे दूर हो जाएगा। तो तन्मय ने उस रुस्तुम को एक पैगाम भेजा कि मेरी बेटी हुई है, बेटा नहीं। तन्मय ने बेटे का नाम सोहराब रखा। सोहराब जब बड़ा हो गया तो वो बहुत ही बहादुर और खूबसूरत लड़का बन गया। उसने तलवारबाजी भी सीखी थी, उसने जंग करना भी सीखा था। दूर दूर तक उससे कम्पीट करने के लिए, उससे मुकाबला करने के लिए कोई तलवारबाजी में कोई नहीं था। फिर क्या हुआ, वन डे देयर केम टू दैट कंट्री ए यंग वॉरियर हु हैड फॉट इन डिस्टेंट लैंड्स। एक दिन उनकी कंट्री में यानी पर्शिया में एक वॉरियर आ गया, फाइट करने के लिए आ गया, और जिसने बहुत सारी जगहों पे फाइट की थी। उसने क्या किया, ही चैलेंज्ड सोहराब टू सिंगल कम्बैट। उसने सोहराब को चैलेंज किया कि आप मुझसे फाइट कर सकते हो। सोहराब रेडीली एग्री टू फाइट विथ हिम। सोहराब ने मतलब उससे फाइट करना, उससे मान लिया कि मैं आपसे फाइट करने के लिए तैयार हूँ। एज दे वर गेटिंग रेडी फॉर द कम्बैट, द यंग सोल्जर सेड टू सोहराब, बिफोर वी फाइट टेल मी योर पेरेंटेज। जो ही वो फाइट करने के लिए रेडी हो गए, जंग लड़ने के लिए रेडी हो गए, एक दूसरे के साथ लड़ने के लिए रेडी हो गए, तो उस यंग सोल्जर ने सोहराब से कहा कि इससे पहले कि हम लड़ना शुरू कर दे, आप मुझे पहले अपनी पेरेंटेज बताइए, अपने बाप का नाम मुझे बताओ। आई डू नॉट फाइट इन सिंगल कम्बैट विथ एनी वन हु इज़ ऑफ लो बर्थ। मैं उसके साथ के साथ फाइट नहीं करता हूँ, उसके साथ लड़ता नहीं हूँ जो लो बर्थ का हो, यानी जिसके माँ बाप ने जो पैदा हुआ हो शादी से पहले, यानी जिसके माँ बाप ने शादी नहीं की हो और वो पैदा हुआ हो, मैं उसके साथ फाइट नहीं करता हूँ। The men who had gathered round looked at सोहराब। जो वहाँ लोग जमा हुए थे वो सोहराब की तरफ देखने लगे। None knew exactly who सोहराब's father was। एक्चुअली वहाँ कोई नहीं जानता था कि सोहराब का फादर कौन था, क्योंकि सोहराब की जो माँ थी तन्मय, उसने अपनी मैरिज को सीक्रेट रखा था, इसलिए किसी को पता नहीं था कि इस सोहराब का बाप कौन है। सोहराब who did not know the secret of his birth hung his head in shame। सोहराब जिसको पता नहीं था कि मेरा बाप कौन है, उसका सर शर्म से झुक गया। We shall meet at dawn tomorrow, he said to his opponent and went away। उसने अपने चैलेंजर से कहा कि हम कल सुबह फिर मिलेंगे, और वो वहाँ से चला गया। He hurried home straight away and said to his mother, you have hidden from me the name of my father all these years। वो जल्दी जल्दी घर चला गया और अपनी माँ से कहा कि माँ, आपने मुझसे इतने सालों तक क्यों छुपाया कि मेरा बाप कौन है, मेरे बाप का नाम क्या है। Unless you tell me at once who my father is,
you will see me dead. اگر آپ مجھے نہیں بتاؤ گے کہ میرا باپ کون ہے, میرے باپ کا نام کیا ہے, تو آپ مجھے مرا ہوا دیکھو گے. Then he told his mother what the young soldier had said. تب اس نے ماں سے کہا کہ اس سولجر نے, اس چیلنجر جو تھا, اس نے مجھ سے کیا کہا. I have had reason to hide the name of your father from you, my son, but I will tell you his name now, said تنمے. تنمے نے اس سے کہا کہ میرے پاس ریزن ہے کہ میں نے آپ سے آپ کے باپ کا نام چھپایا, آپ کے باپ کا نام راز رکھا, اس کے لیے میرے پاس ایک ریزن ہے, لیکن میرے بیٹے اب میں آپ کو آپ کے باپ کا نام بتاؤں گی. You are the son of the great Rustum, the shield of Persia. آپ رستم کے بیٹے ہو, جس کو پرشیا کا شیلڈ کہا جاتا ہے, جس کو پرشیا کی ڈال کہا جاتا ہے, آپ اسی رستم کے بیٹے ہو. When Sohrab heard his words, his heart was filled with pride. جب رستم نے اس کی یہ باتیں سنی کہ میں جب سہراب نے یہ باتیں سنی, یہ سنا کہ میں رستم کا بیٹا ہوں, تو اس کا دل خوشی سے بھر گیا. وہ بہت ہی خوش ہوا کہ میں رستم کا بیٹا ہوں. رستم, I am the son of Rustum. Oh, why did you hide this from me all these years? رستم, کیا میں رستم کا بیٹا ہوں؟ آپ نے اتنے سالوں تک مجھ سے کیوں چھپایا کہ میں رستم کا بیٹا ہوں. Let me now go and announce my father's name and fight my challenger. اب میں جاؤں گا اور وہاں اناؤنس کروں گا, وہاں سب کو بتاؤں گا کہ میرا باپ کون ہے, میرے باپ کا نام کیا ہے, اور میں اس چیلنجر سے فائٹ بھی کروں گا. At dawn the next day, Sohrab met his challenger at the place of the combat and announced, I am Sohrab, son of Rustum, the shield of Persia. دوسری صبح سہراب چلا گیا اس چیلنجر سے ملنے کے لیے اس جگہ پر جہاں وہ لڑنے کے لیے گئے تھے, اور وہاں ان سے کہا کہ میں سہراب ہوں, میں رستم کا بیٹا ہوں, جس کو پرشیا کا شیلڈ کہا جاتا ہے. I accept your challenge. میں آپ کے چیلنج کو قبول کرتا ہوں, میں آپ کے چیلنج کو ایکسیپٹ کرتا ہوں. Are you ready to fight? کیا آپ تیار ہو مجھ سے لڑنے کے لیے؟ At the very sound of Rustum's name, Sohrab's opponent lost courage. جو ہی سہراب کے اپوننٹ نے رستم کا نام سنا تو اس نے اپنی ہمت کھو دی. He hastily withdrew his challenge. اس نے اپنا چیلنج واپس لے لیا. جو ہی اس نے رستم کا نام سنا, اس نے اپنے چیلنج کو واپس لے لیا. Such was the fear that Rustum's name inspired. یہ تھا رستم کے نام کا خوف. وہاں لوگ رستم کے نام سے ڈرتے تھے. جو ہی اس نے رستم کا نام سنا, اس نے اپنے چیلنج کو واپس لے لیا اور وہ وہاں سے چلا گیا. Sohrab returned home and said to his mother, I must go in search of my father and find him. سہراب واپس آ گیا اپنے گھر اور اپنی ماں سے کہا کہ میں اپنے باپ کی تلاش میں نکلوں گا اور اس کو ڈھونڈوں گا بھی. I shall set out at once. His mother begged him not to go away, leaving her alone. اس کی ماں نے اس سے کہا کہ آپ اکیلے اس کو ڈھونڈنے مت جاؤ. But finding him determined to go. لیکن جب اس نے کہا کہ یہ میری بات نہیں مانے گا, یہ اس کو ڈھونڈنے کے لیے تیار ہو گیا ہے, تو اس نے اپنے بیٹے سے کہا, How will you and Rustum know each other? آپ دونوں ایک دوسرے کو کیسے پہچانو گے اگر آپ اس کو ڈھونڈو گے بھی رستم کو, تو آپ اس کو کیسے پہچانو گے؟ نہ وہ آپ کو پہچانے گا اور نہ ہی آپ اس کو پہچانو گے, کیونکہ Your father left me before you were born. آپ کے فادر نے مجھے چھوڑ دیا تب جب آپ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. But Sohrab was bent on going. I will not return. لیکن سہراب نے اس کی بات نہیں سنی. اس نے اپنی ماں سے کہا, I will not return, he said, unless I find my father. میں تب تک واپس نہیں آؤں گا جب تک نہ میں اپنے باپ کو ڈھونڈوں گا. یہ تھا اس کا دوسرا پارٹ. اس سے آگے ہم انشاءاللہ تیسرے پارٹ میں پڑھیں گے. باقی وسلام.